इंग्लैंड के क्रिकेट बोर्ड को होगा। ठीक है, इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड का ज़्यादा फ़ायदा होगा बनस्बती के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का। लेकिन जैसे कि हालिया दौरा वज़ीर आज़म का दौरा अफ़गानिस्तान आपको याद होगा, उसके बाद जब वो वापस आए तो खबरें आ रही थी कि शायद वहाँ पर बातचीत हुई है कि क्रिकेट टीम जो अफ़गानिस्तान की वो दौरा पाकिस्तान करेगी 2021 में। तो अब भी साउथ अफ्रीका के साथ भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बातचीत चल रही है, जिसकी मुस्बत नताइज के लिए पुरुमीद है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। तो क्रिकेट एज आ सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी कितना इंपॉर्टेंट है ख़ासतौर पर पाकिस्तान के लिए? जी, डिप्लोमेसी तो स्पोर्ट्स रवायती तौर पर हमेशा अपना हिस्सा डालती रही है। आपको याद होगा गालिबन अमेरिका चीन के दरमियान किसी ज़माने में वो पिंग पोंग डिप्लोमेसी की बात होती थी, टेबल टेनिस और दूसरी खेलों के ज़रिए। तो खेलों का बहुत हिस्सा है मुल्कों के ताल्लुकात बेहतर बनाने में या ताल्लुकात बिगाड़ने में, दोनों चीज़ें हो जाती हैं। और इसीलिए हम हमेशा बात करते हैं कि पाकिस्तान हिंदुस्तान को आपस में क्रिकेट खेलनी चाहिए, ताकि कम से कम अवाम की सतह पर जो है वो तलखियाँ वो कम हो जाएं। बाकी हुकूमतों के मामला तो ज़्यादा मुश्किल होते हैं। तो क्रिकेट का यकीनन हिस्सा है। अगर वज़ीर आज़म एज फॉर्मर स्पोर्ट्समैन वज़ीर आज़म को चाहिए कि वो बड़े क्रिकेट बोर्ड से भी बातचीत करेंगे, पाकिस्तान का वो दौरा करे। अगर इस तरह होता है तो ये भी तो मुस्बत पेशरफ्त होगी, क्योंकि फॉर्मर क्रिकेटर हैं, क्रिकेट लेजेंड है, 1992 वर्ल्ड कप विनर हैं। जी, वो इमरान खान तो क्रिकेट की दुनिया में जाने पहचाने मानी हुई शख्सियत है। उनका कोई ऐसा क्रिकेट बोर्ड नहीं है जो उनको की बात को सुन के नज़रअंदाज करे, उसका असर ना ले। यकीनन बड़ा असर होगा जिस क्रिकेट बोर्ड से भी बात करेंगे, स्वाय इसके कि कहीं पे वो इस किस्म की सियासी सूरत हाल हो कि वो पाकिस्तान के साथ किसी तरह का ताल्लुक रखना ही ना चाहें। मेरा इशारा आप समझ गए होंगे कि भारत के क्रिकेट बोर्ड, भारत की हुकूमत और उनके क्रिकेट बोर्ड की तरफ है। बाकी तो हर जगह उनकी सुनी जाएगी, चाहे इंग्लैंड हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे न्यूजीलैंड हो, जनूबी अफ्रीका हो, हर जगह उनकी बड़ी पजीराई है। तो जहाँ तक हालात इजाज़त देंगे तो मेरा ख्याल है उनके कहने सुनने का बड़ा असर होगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर हर बात वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ही करनी है, वो मान लिया कि वो साबका खिलाड़ी हैं, उनका असर रसूख है, अगर हर बात उन्होंने ही करनी है तो फिर तो अगली सोच हमारी ये भी हो जाएगी कि वो सारे क्रिकेट आप कह रहे हैं हर बात इमरान खान के हवाले से कह रहे हैं, तो आप समझते हैं कि इमरान खान साहब, जैसे आपने कहा कि जाने माने खिलाड़ी हैं, उनका एक मुकाम है क्रिकेट में, आप समझते हैं कि इमरान खान साहब को दावत देनी चाहिए थी अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड की टीम को, या फिर एहसान मानी से वो कहलवा देते, क्योंकि इमरान खान का एक मुकाम है क्रिकेट में। और हमने देखा अभी अफगानिस्तान की टीम ने वर्ल्ड कप में हमारे साथ क्या सलूक किया। फिर लंका प्रीमियर लीग में कल ही की बात है कि उनके प्लेयर्स किस तरह मोहम्मद आमिर या अफरीदी से बदतमीजी करते हुए नजर आए। जी, वे तो बड़ी अफसोसनाक कहानी है अगर आप उसमें चले जाते हैं। आपको पता होगा कि अफगानिस्तान में क्रिकेट को फ़रोग देने के लिए जितना हिस्सा पाकिस्तान ने डाला है वो कम ही किसी मुल्क में डाला है। हमने उनकी कोचिंग भी की, हमने उनको अपने पास बुला के खेलने की भी दावत देते रहे, उनके खिलाड़ी भी आते रहे। हमने कहाँ मदद नहीं की हुई अफगानिस्तान की, हमने तो उनकी जंगें लड़ने में भी मदद की है। हमने इक्तिसादी तौर पे भी उनको फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश की है और क्रिकेट में बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाया। ये तो एक बहुत ही एक अलहदा है और एक तवील दास्तान है। अगर हम उस तरफ निकल गए तो अब देखिए ना कि वहाँ पे जितना असर रसूख इंडिया अपना हिंदुस्तान जमा चुका है, जितना वो आगे बढ़ चुका है, जितनी उनकी इक्तिसादी गिरफ्त है उस सारे मुल्क पर, और तो और हुकूमत के जो मामलात हैं उस पर भी वो बाजार तो नहीं होनी चाहिए, उसका कोई तुक नहीं बनती। तो क्रिकेट तो बहुत बाद में आती है। सियासत में भी अमल दखल उन लोगों का है, ऐसे लोगों का जिनका नहीं होना चाहिए। उन्होंने कोई हिस्सा नहीं डाला हुआ अफगानिस्तान की बेहतरी के लिए या अफगानिस्तान की आज़ादी को बरकरार रखने के लिए, उन्होंने किसी ने कोई हिस्सा नहीं डाला। लेकिन बैनुल अक़वामी सियासत बदकिस्मती से ऐसी है कि काम हमसे लिया जाता है, लेकिन फ़ायदा पहुँचाने के लिए, फ़ायदा हासिल करने के लिए दूसरे मुल्क आ जाते हैं। तो क्रिकेट का भी यही मामला है। तो अगर वो उनको दावत दी जानी थी तो आपसे मैं इत्तेफाक करता हूँ
کہ وہ کرکٹ بورڈ کی طرف سے دعوت جاتی تھی کہ کپتان کا یا عمران خان کا کوئی بیان اس کی حمایت میں آ جاتا، کوئی اس کا خارج نہیں تھا، یہ اکثر ہو جاتا ہے۔ ہندوستان کے ساتھ بھی جب ہمارے معاملات خراب ہوتے ہیں اور ہم ان سے تقاضا کرتے ہیں کہ آپ کی حکومت کی طرف سے بھی تو کچھ اشارہ ملنا چاہیے۔ مجھے یاد ہے جب میں چیئرمین تھا 98 میں، تو اس وقت وہ کارگل کے معاملات اور یہ چیزیں ہو رہی تھی، لیکن وہ کرکٹ کا دورہ ہوا تھا اور ان کی وزارتی سطح پہ بھی ان کی طرف سے بیان آیا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم دورہ کرے، اور پھر اس کے بعد وزیر اعظم کی طرف سے واجپئی صاحب تھے، ان کی طرف سے بھی بیان آیا تھا۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن آغاز کرکٹ بورڈ کی طرف سے ہونا چاہیے، میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، آغاز جو ہے بات چیت کا کسی بھی کرکٹ بورڈ کے ساتھ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے ہونا چاہیے تھا، بنسبت یہ کہ وزیر اعظم خود کسی کرکٹ بورڈ سے رابطہ کریں۔ آف کورس ان کی اتنا مقام تو کرکٹ میں ہے کہ ان کو ریجیکٹ تو نہیں کیا جائے گا، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ کے فیصلہ کرنا چاہیے۔ باکلے ان کا نام ہے اور بھارت کی سپورٹ ان کو حاصل تھی، آتی انہوں نے بیان دیا ہے کہ پاک بھارت سیریز تو ہونی چاہیے، لیکن جو موجودہ صورتحال ہے دونوں کرکٹ بورڈز میں، جو دونوں حکومتوں میں، وہ خود ان کی کوئی کردار ادا کرنے کی کوئی ثوابدید سامنے نہیں آ رہی۔ ہمارے ساتھ فارمر چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ خالد محمود صاحب موجود ہیں۔ خالد صاحب، نیا چیئرمین آ چکا ہے گریگ باکلے، سپورٹ ووٹ کیا گیا بھارت کی جانب سے، پاک بھارت سیریز ہوگی یا نہیں ہوگی اس پر تو بہت ہم بات کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے لیے کتنا فائدہ مند یا نقصان دہ ہو سکتا ہے گریگ باکلے کا آنا؟ یہ جو ان کا بیان جس کی طرف آپ حوالہ دے رہے ہیں، یہ پچھلے کچھ اور آئی سی سی کے سربراہ اس طرح کی بات کرتے رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات مناسب نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہماری جورسڈکشن میں نہیں ہے، یہ دونوں ملکوں کو آپس میں طے کرنا چاہیے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر دونوں ملکوں نے باہمی رضامندی سے کرکٹ کھیلنی ہے یا نہیں کھیلنی، ناراضگی سے، تو پھر آئی سی سی کا کردار کیا ہے؟ آئی سی سی پھر یہ دعویٰ چھوڑ دے کہ وہ کرکٹ کی کنٹرولنگ باڈی ہے۔ میں اپنے زمانے میں جب یہ بات ہوتی تھی تو میں ہمیشہ اس کو چیلنج کیا کرتا تھا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب ملک ایک دوسرے سے کھیلیں، تو اس چیز کو پورا کرنے کے لیے، اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے پھر آپ اس میں اپنا حصہ ڈالیں، اور حصہ اس طرح کا ہونا چاہیے کہ مؤثر ہونا چاہیے۔ یہ تو نہیں صرف کہ آپ منت سماجت کریں یا خط لکھ دیں، یہ ہونا چاہیے کہ بھائی ہماری نظر میں آپ کو اس سیزن میں آپ کے پاس وقت ہے تو آپ کو کرکٹ کھیلنی چاہیے، اور اگر کوئی ملک اس میں مانے نہیں اور رکاوٹ ڈالے تو پھر آئی سی سی کے اجلاس میں اس معاملے کو اٹھایا جانا چاہیے، پھر اس کے پہ ایک واضح پالیسی بننا چاہیے۔ لیکن بدقسمتی کی بات ہے کہ ہندوستان کا اثر رسوخ اس جو بین الاقوامی یہ ادارہ ہے کرکٹ کا، اس میں ان کا اتنا اثر رسوخ زیادہ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس میں کرکٹ دیوانگی کی حد تک مقبول ہے، اور ان کا کارپوریٹ جو سیکٹر ہے، وہ کارپوریٹ شعبہ جو ہے وہ کرکٹ کو بہت زیادہ پیسے مہیا کرتا ہے، جس کی وجہ سے جو انٹرنیشنل ایونٹس ہوتے ہیں وہاں بھی ہندوستان کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے ان تین ملکوں نے مل کے، آپ کو یاد ہوگا بگ تھری جو فارمولا بنایا تھا، جس میں انگلینڈ تھا، آسٹریلیا تھا، انڈیا تھا، کہ ہم چونکہ زیادہ حصہ ڈالتے ہیں تو اس لیے ہمیں فائدہ بھی زیادہ ہونا چاہیے۔ بڑی غلط بات تھی، غلط سوچ تھی، غلط اصول تھا۔ بات یہ ہے کہ ہر ایک کو اس کی ضرورت کے مطابق ملنا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ کس نے کتنا حصہ ڈالا ہے۔ اگر یہی فلسفی ہوگی، یہی پالیسی چلتی رہے گی تو پھر آپ دیکھیں گے کہ کرکٹ محدود ہوتی ٹھیک ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہی پالیسی چلتی رہے گی تو کرکٹ محدود ہو جائے گی؟ جب گریگ باکلے تعینات ہوئے آئی سی سی چیئرمین تو پھر یہ بات کہی جا رہی تھی کہ ان کے آنے سے بگ تھری کی جیت ہوئی ہے، ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بات بھی کہی کہ ہم بھارت کو کوئی زیادہ اہمیت نہیں دیتے، مطلب جیسے دیگر بورڈز ہیں، جیسے دیگر کرکٹ بورڈز ہیں، ہم بھارت کو بھی ویسے ہی سمجھتے ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں، یہ صرف لفاظی ہے یا واقعی ایسا ہے؟ میں اس کو بالکل لفاظی سمجھتا ہوں۔ اگر وہ اہمیت نہ دیتے اور یہ سمجھتے کہ جیسے باقی کرکٹ بورڈ ہیں، تو ان کو یہ عالمی سطح پہ یہ سوال اٹھانا چاہیے کہ بھائی کیا وجہ ہے کہ بھارت جو ہے، انڈیا جو ہے، وہ پاکستان سے کرکٹ نہیں کھیلتا، اور ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ میں آئی سی سی کے اگلے اجلاس میں اس معاملے کو اٹھاؤں گا اور میں دیکھوں گا کہ باقی
ममालिक की क्या राय है, और अगर अक्सरियत इस मामले में ये सोच रखती है कि दोनों को क्रिकेट खेलना चाहिए, तो हम उसके लिए ऐसे बंदोबस्त करेंगे, ऐसे इकदाम करेंगे कि जिससे खेलनी पड़े। ये तो बात बिल्कुल ठीक नहीं। आप देखेंगे ना, जैसे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, उसमें उनकी पॉलिसी के खिलाफ या कोई मुल्क जिसने किसी खेल में या किसी मुकाबले में हिस्सा लेना है वो ना ले, तो उसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं, सख्त कार्रवाई करते हैं। तो ये तो कोई बात ही नहीं। मेरे ख्याल में हिंदुस्तान को ये बहुत ज़्यादा अहम मुल्क समझते हैं उनके पैसों की वजह से, और इसलिए उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते। सही, ठीक है। अच्छा, अभी खबरें ये आ रही हैं खालिद साहब के ICC T20 वर्ल्ड कप जो है, जो कि ऑफ कोर्स ऑस्ट्रेलिया में स्केड्यूल्ड था, वो अब ऑफ कोर्स ड्यू टू पेंडेमिक कोरोना वायरस वो शिफ्ट होकर अब इंडिया हो गया है। लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि शायद इंडिया से भी वो शिफ्ट होकर मुत्तहिदा अरब अमारात UAE में शिफ्ट कर दिया जाए। तो क्या इंडिया जो कि IPL अपना शिफ्ट करने में कामयाब हुआ था, पूरा IPL उन्होंने UAE में करवाया है, तो क्या ऐसी पॉसिबिलिटी है कि ICC वर्ल्ड कप भी भारत ही चाह रहा हो कि शायद मुत्तहिदा अरब अमारात में हो जाए? मुझे पता नहीं कि इसमें कौन ज़्यादा असरअंदाज हो रहा है, लेकिन ये बात तो ठीक है कि ये वबा जैसे जैसे फैलती जा रही है, और ख़ास तौर पे आप देखें कि मगरबी ममालिक में इसके मनफी असरात बहुत ज़्यादा हैं। इंग्लिस्तान में ज़्यादा हैं और कई मुल्कों में भी ज़्यादा हैं। ऑस्ट्रेलिया में भी सूरत हाल को इतनी अच्छी नहीं है, जबकि उसके मुकाबले में जो गल्फ़ स्टेट्स हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात, वहाँ पे उनकी सख्तियों की वजह से मेरा ख्याल है कुछ काबू में है ये मामला। तो मुमकिन हो सकता है कि इस चीज़ को सामने रखते वहाँ खेलने का सोचा जाए। लेकिन इस वक्त मेरा ख्याल है कि बहुत से ऐसे जो टूर्नामेंट हैं वो हमेशा शिफ्ट ही होते रहेंगे, उनके वो मुलतवी भी होते रहेंगे, उनके प्रोग्राम बदलते भी रहेंगे, क्योंकि ये जो वबा है वो उसके होते हुए कोई चीज़